तेरे पीर हो सके, मेरे पीर का नाम बाबा फरीद है। जल्दी नाल पाक पतन आके कदमा ते हाथ ला के अंदर जरूर बहाउद्दीन ज़िक्रिया ने ना मुल्तान शीप विच ना अपने मनन आलिया नू जन्नत दिती है। मुस्कुरा के फरीद फरमाने तू ले हजूर, नहीं मैं नहीं लैके आया। और तू क्यों छड्डा है हजूर, मैनू की पता है तुहाडा की इरादा है। आपने मैं फिर मुल्तान की पक्की उत्थे रह गई है, जेड़ा तेनू वेख ले अल्लाह उन्हू भी जन्नत दे छे। वार शकलों ले लेके बहाउद्दीन ज़िक्रिया दे आस्ताने ते बाबा फरीद आए ने। सरकारे फरीद आके फरमांदे ने मुरीदां नू जाओ बहाउद्दीन ज़िक्रिया नू बुलाओ। हुजूर मुसल्ले ते ने अंदर फरमाया दसो जाके बाहर बाबा फरीद आए ने। बंदे जाके आख्या जी हुजूर बाहर बाबा फरीद आए ने। बहाउद्दीन ज़िक्रिया बाहर आए, आंसू नाल दाढ़ी पौरे, आंसू नाल यानी जुबा भी पौरे, आंसू नाल मुसल्ला भी पौरे। फरीद फरमांदे ने बहाउद्दीन क्यों रोंदे हो, अंकिती आली जा सारा डेरा खैर वफियत नाल ले, पर अंदर ना आस्ताने ते अंदर डेरे ते अंदर अंदर हाफ की गल। अच्छा हुजूर एक बीबी है, बची है, धी है, मुरीद है, वो लंगर पे पकांदी है ते वो जहन्नमी है, मैं तां पिया रोना। सरकार ने फरमाया रोण वाली केड़ी गल है, अज कीती लजपाला गल जचदी ते नहीं ना। फकीर दा लंगर पकाए ते तुर जहन्नम जाए, गल जचदी ते नहीं ना। फकीर दा लंगर तुर जहन्नम, गल जचदी ते नहीं पई। आपने फरमाया बुलाओ फिर उस बीबी नू, दिए पानी लेके आओ हुजूर लई। इधर फरीदुद्दीन दे हाथ पे दुआंदी है, उधर मत्थे तो जहन्नमी मिटदा पिया ते जंती लिखिया जांदा पिया। इधर वजू मुकम्मल होया है, उधर जहन्नमी जंती हुई है। फरमाया बहाउद्दीन जी सरकार, और फरीद नू जहन्नमी नू जंती करने च इन्नी कु देर लगदी आ। ओना ओना कलून ले ले यार, मैं नबी पाक दी हदीस पढ़ना चाहना, किनू नबी पाक नाल प्यार। सरकार ने फरमाया अल जन्नत तहता दामिल उम्महात, तेरी मां दे पैरां थले जन्नत है। जब तेरी मां दे पैरां थले जन्नत होगी तो फिर साढ़े पीर फरीद दे बूहे ते जन्नत ना होवे। बोलो जिन्हों समझ आई है, समझ आ गई है गल दी। उन्हां कोलों ले लेके मेरा दिल करदा मैं कुरान शरीफ शुरू करा, थकते नहीं गए। अच्छा हाथ खड़े करो वाला जेड़े बिचू आ गए हो। कमाल हौसला करो, अजय बंदे भी जो आगे ने तुसी मैनू पानी पिला दे, दोबारा स्टार्ट करना चाहते हो। मुंडियो एक मैं दाता साहब गया सां ते ओ गेट है ना वड्डा इस पासे वाला, ओदे नाल एक वड्डा सारा बाजार है ते ओनू छड़िए ना ते अगे ने किताबां दीआं दुकानां। उतों ना मैं एक किताब मुल लई, ओदा नां सी फवायद अल फवायद, ते एक ओदे नाल किताब सी ओदा नां सी अफजुलुल फवायद। ए दो किताबां मैं मुल ले लईआं, जो मैं घर जाके पढ़िया ना ओ सन तकरीर खाजा निजामुद्दीन दियां। ओ मैं पढ़दे पढ़दे की वेख्या कि निजामुद्दीन मिंबर ते बैठे ने, मुरीद सारे जमीन ते बैठे ने, ते निजाम फरमांदे ने मुरीदो एक दिन ना ओए चिश्तीयो, एक दिन ना मौला अली ने जमीन ते नारा लाया, आसमान दे मलाइका खौफ ज़दा हो गए, या अल्लाह कयामत ते नहीं आ गई। हाथ गैबी तो आवाज आई, घबराओ ना फरिश्तियों क्यामत नहीं आई, जमीन ते मेरा अली नारा बुलंद पे कर दा। जी जी हुन सुनाओ मैं कुरान शुरू करा। मैं
सूरत कर लीए नाम सूरह अल काहफ 18 नंबर सूरह है ते मैं 17 नंबर आयत कढ़ी है 17 नंबर ये आयत मैं पढ़ के ते तुहाडे कोलों वापस जाना चाहना सुभान मेरी पूरा साल रुबैर नाल टेलीफोन ते गल चलदी रही पूरा साल फोन ते फोन हुजूर मैं जुबैर कतर तो बिस्मिल्लाह पुत्र खैर होगी अल्लाह पाक सलामत रखी हुजूर एक मेला है उत्थे आना है जुबैर जरूर होना इंशाल्लाह ए मेरी शक्ल नहीं थी देखी पुत्र मैं जरूर होना इंशाल्लाह हर महीने फोन आ जाना हुजूर मैं कतर तो जुबैर अर्ज कर रहा मैं नेट ते तुहानू सुन बैठा आना है मैं जरूर आना है अज आ गया ते मैं अपनी आई ते आ गया सूरह काफ 18 नंबर सूरह है जशन है ना कड़ा कोला दे खत्म ते आए सूरह काफ 18 नंबर सूरह है ते 17 नंबर आए ते बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी मैं उन शुरू करा कुरान पाक सुभान अल्लाह अल्लाह फरमाए वतरश शमसा आप सूरज को देखेंगे सुभान भाई अल्लाह नबी पाक नाल गल करता है पहली गल नबी पाक नाल हुंदी है ते दूजी गल साडे नाल हुंदी है वही के मुखातिब अव्वल मुस्तफा होते हैं और मुखातिब दोम हम सब होते हैं वतरश शमसा आप सूरज को देखेंगे मौला की फरमाया इजा तलअत तज़ावरू अन काफीहिम ज़ातुल जमीन जब ये तुलु होता है मेरे वल वेख्या जी कोई बंदा सच्चे खब्बे ना वेख्या जी तुसी जिस मकबे फिक्र नाल भी ताल्लुक रखते हो जिस मकबे फिक्र नाल भी तुहाडा ताल्लुक है मेरी वीडियो रिकॉर्डिंग सुननिया विच नहीं रह जानी तमाम मकासिब फिक्र दे अब आपने सुननी है ध्यान नाल ताशुद्दी एनक खद उतार के कुरान सुनो ताकि हलक दी आए तां तुहाडे सीने विच उतर के सीने नूं मदीना कर दे वतरश शमसा आप सूरज को देखेंगे इजा तलअत जब ये तुलु होता है तजावरू अन काफीहिम ज़ातल जमीन तो ये दाएं तरफ झुक जाता है अल्लाह नबी पाक नल गल पे करता है फरमाता है महबूब तुसी सूरज नु वेखोगे इत्थो इंज निकलदा है इंज ते इनू ना इंज आना चाहिए इंज ये पता की करदा है या अल्लाह की फरमाया इत्थो इत्थे आके ना ते इंज हो जांदा है कोई बंदा ऐसा ते नहीं जिनू आयत दी समझ नहीं आई वइजा खरबत और जब ये गुरूब होता है तकरीत हूं जाति शिमाल तो ये बाएं तरफ खब्बे पासे कन्नी खांदा है मौला वजह की है क्यों इंज करता है अल्लाह फरमाया महबूब एक गार है गार एक गार है गार वो दे दो मुंह ने दो मुंह जदो सूरज निकलता है धुप जो मूह ते आने लगती है सूरज अंदर धुप नहीं जान देता कन्नी खा जाता है जो सूरज डुबदा है धुप ओ अंदर जान लगती है वो अंदर नहीं जान देता कन्नी खा जाता है या अल्लाह अंदर की है तुसा कहने ते मैं कुरान पढ़ना या अल्लाह अंदर की है फरमाया वहुम फी फजवतिन मिन्हु गार दे अंदर ना कुछ बंदे सुते ने मेरे ने सुभान अल्लाह ओ ना सुते ने ते ओ मेरे ने या अल्लाह नबी ने फरमाया नहीं नबी नहीं सुभान अल्लाह या अल्लाह आले नबी ने फरमाया नहीं आले नबी भी नहीं फिर कौन नहीं फरमाया मेरे मेरे ने मौला की हुए अल्लाह फरमाया वो सूरज ना सूरज अपनी तुप नहीं अंदर जान देता किधरे उन्हां दी नींद खराब ना हो जाए किधरे उन्हां दी नींद खराब ना हो जाए वो मेरे ने महबूब मेरे ने ते या अल्लाह ये सूरज की प्या करता है अल्लाह फरमाया सूरज ये मेरे बंदियां दी हया करता है जेड़ा ओदे बंदियां दी हया करता है वो सुभान अल्लाह कह लिया
سورج میرے بندے دی حیا کرتا پیا، میں ہاتھ بن گیا یا اللہ وہ بندے تیرے نے، میرے سمجھ آ گئی ہے، پر اس سورج نو تیرے بندے دی حیا دا طریقہ کدوں آ گیا ہے؟ اللہ فرمایا چپ کر، تینوں نہیں پتا سورج نو میرے بندے دی حیا دا طریقہ مصطفیٰ نے آپ دسیا ہے. یا اللہ او قانونی گل، خالق فرمایا ایک دن نا میرے ایک بندے دی نماز رہ گئی سی اثر دی، آئے آئے میرے ایک بندے دی اثر دی نماز رہ گئی سی، یا اللہ تیرے بندے. اللہ فرمایا ہاں جڑی گل تو سن لے پیا وہ ٹھیک ہے، جڑے میرے ہون انہاں دیاں نمازاں نہیں رہندیاں. جڑے میرے ہون والذین یبیتون لربہم سجدًا وقیاماً، جڑے میرے ہون انہاں دی نمازاں تے نہیں رہندیاں، پر او دی نماز بھی پتہ ہی کیوں نہیں سی مولا؟ کیوں فرمایا؟ او بھی میں ہی آکھیا سی وَتُعَذِّرُهُ وَتُسَبِّحُهُ بُکْرَةً وَعَشِیًّا. او پہلے دی عزت کریا جے، پھر دی توقیر کریا جے، پھر میری عبادت کریا جی میں قبول کر لانا. وہ میرے بندے دی اثر دی نماز تا رہ گئی سی، تے مولا پھر اللہ فرمایا او دی اکھاں وچ آنسو جے آ گئے کہ میری اثر دی نماز رہ گئی ہے، تے جدی وجہ تو رہ گئی سی نا، اس اٹھ کے بہ کے فرمایا تیری اکھاں چ آنسو، تو تے اللہ دا ولی ہے. آئے ہائے، جڑا علی نو اللہ دا ولی مندا ہے گج کے سبحان اللہ آکھو، اللہ دا ولی تیری آنکھاں جس، یا رسول اللہ میری اثر دی نماز رہ گئی ہے. آپ نے فرمایا کوئی گل نہیں، قضا پڑھ لے. آخر لج پالا نوکری تیری کراں تے نماز قضا پڑھا، گل جچدی تے او پھر کی جان حضور میں ادا پڑھنی ہے. ڈوبے ہوئے سورج نو ویکھ کے مصطفیٰ فرمایا تینوں پتہ نہیں اے او دا ہے، تینوں پتہ نہیں اے او دا ہے. مقام اثر تے آ جائے میرے علی، اثر دی نماز پڑھنی ہے. مقام اثر تے سورج آ گیا، اس دن سورج نو پتا لگ گیا سی میں اور کچھ کرا یا نہ کرا اے دے بندیاں دی حیا ضرور کرنی. ہائے، ایک دن بہت زیادہ ڈر گیا. تہاڈا نہیں دل کردا میں نہیں دسدا، چوکھا ڈر گیا، باہر ہی نہیں سی نکلتا. بندیاں نبی پاک دے قدم چوم کے آخیا جی وہ کتنے گیا جے؟ آپ نے مشکرا کے فرمایا میرے بلال بانگ دیتی ہے کہ نہیں؟ میرے بلال اذان کیے کہ نہیں؟ سرکار نہیں، فرمایا قیامت تک لی اذان بلال روک سٹے، قیامت تک لی وہ باہر نہیں آئے گا، میرے نا بالکل نالی ملتان شہر ہے. سبحان اللہ، اوتھے ایک بندہ آیا تے اس پورے پنڈ نو آکھیا بھائی بھوک لگی ہے کچھ کھواؤ پیاؤ. شمس اللہ، کسے بھی کچھ نہیں دیتا. ایک کسائی نے آکے دونوں ہاتھ جوڑ کے آکھیا جی مینوں پتا ہے تسی او دے ہو، اے بوٹی ہے تے اے نظرانہ ہے تے قبول کر لو. آپ نے اس طرح کر کے پھڑ کے نا بوٹی تے اتار نو منہ کر کے فرما دے نے گل سننا، اینا نو میرا تے نہیں پتا پر تو تے میرا پیر بھائی لگ. اچھا میں جملہ بدل لینا میں گھر بہ کے سوچتا رہنا یہ گلا. اتار نو منہ کر کے نا ویک کے سورج نو فرما دے گل سننا، انہوں نے میرا نہیں پتا پر تو دے اوہدی انگلیاں تے ناچدا رہیا ہے جنہ تے میں ناچنا پیا. تے پھر میں کہ مقام اثر تے آ، مقام سوا نیزے تے آ، بوٹی ہے بھون دے آ کے میں کھانا ہے، پتا نہیں میں تے پتا نہیں. ملتان دے لوگ آندے نے گرمی تاں پیندی ہے، شمس تبریز دے آکھے لگ کے سورج آیا، اس بوٹی بھون کے واپس چلا گیا. میں بڑی دیر گل سوچتا رہا کہ بوٹی بھون گیا
ਐ ਵੇਖੋ ਜੀ ਮੇਰੇ ਵੇਖੋ ਐ ਬੂਟੀ ਹੈ ਨਾ ਜੀ ਐ ਮੈਂ ਫੜੀ ਏ ਇਹਨੂੰ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਤੇ ਇਹਦਾ ਵਾਲ ਵੀ ਡੀਂਗਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਇੱਥੋਂ ਇਹਦਾ ਵਾਲ ਵੀ ਡੀਂਗਾ ਨਹੀਂ ਇਹ ਕੀ ਕੀਤਾ ਜੀ ਸਵੇਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਚੱਕ ਆਏ ਤੇ ਬਿਠਾ ਕੇ ਪੁੱਛਿਆ ਜੀ ਮੈਂ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਉਹਨੇ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਦਾ ਬੋਟੀ ਮੈਨੂੰ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕੁਝ ਆਖਿਆ ਉਹਦਾ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਹਯਾ ਕਰਨੀ ਪੈ ਗਈ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਨਬੀ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਹੱਕ ਕੇ ਬੰਦਿਆਂ ਪਸੀਨੇ ਵਿੱਚ ਡੁੱਬ ਕੇ ਮਰਨਾ ਮਾਸ਼ਰ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਇੰਨਾ ਪਸੀਨਾ ਆ ਜਾਣਾ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਪਰ ਸਾਡੀ ਇੱਥੇ ਵੀ ਹਯਾ ਕਰਦਾ ਅੱਗੇ ਵੀ ਹਯਾ ਕਰ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਜਿੰਨੇ ਕੁ ਬੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਬੈਠੇ ਹੋ ਇੰਨੀਆਂ ਕੁ ਮੈਂ ਵੈਸੇ ਅੱਜ ਤਾਂ ਪੜ੍ਹ ਜਾਂਦਾ ਹੁੰਦਾ ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹ ਸਕਦਾ ਗੱਜ ਕਿਆ ਕੁਝ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਮਹਬੂਬ ਤਰਸ਼ਮਸਾ ਆਪ ਸੂਰਜ ਕੋ ਦੇਖੇਂਗੇ ਆਪ ਸੂਰਜ ਕੋ ਦੇਖੇਂਗੇ ਇਜ਼ਾ ਤਲਾ ਤਜ਼ਾਵਰੂ ਅਨ ਕਾਫੀਹਿਮ ਜ਼ਾਤਲ ਜਮੀਨ ਜਬ ਇਹ ਨਿਕਲਤਾ ਹੈ ਤੋ ਦਾਏਂ ਤਰਫ ਕਤਰਾ ਕੇ ਜਾਤਾ ਹੈ ਵਇਜ਼ਾ ਗਰਬਤ ਤਕਰੀਦੁਹੁਮ ਜ਼ਾਤ ਸ਼ਿਮਾਲ ਜਬ ਇਹ ਡੂਬਤਾ ਹੈ ਤੋ ਬਾਏਂ ਤਰਫ ਚਲਾ ਜਾਤਾ ਹੈ ਵਜਾ ਵਹੁਮ ਫੀ ਫਜਵਤ ਮਿਨਹੁ ਮੇਰੇ ਨੇ ਉਸ ਉੱਤੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਨੀਂਦ ਖਰਾਬ ਨਾ ਹੋ ਜਾਏ ਮੇਰੇ ਨੇ ਨਾ ਉਸ ਉੱਤੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੈਂ ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਨਾ ਚਾਹਤਾ ਹੂੰ ਮੈਨੂੰ ਤਕਲੀਫ ਹੈ ਯਾਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੂਰਾ ਏ ਯਾਸੀਨ ਮੇਰੇ ਸਾਥ ਹੁਆ 36 ਨੰਬਰ ਸੂਰਾ ਕੀ 38 ਨੰਬਰ ਆਇਤ ਕੋ ਪੜ੍ਹਨੇ ਲਗਾ ਹੂੰ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਪੜ੍ਹ ਲਿਆ ਜੇ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਇਆ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹ ਰਹਿਮਾਨ ਰਹੀਮ ਸੁਣਦੇ ਹੋ ਪਏ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਵਿੱਚ ਕਾਲਜਾਂ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਮੁੰਡੇ ਕੁਰਾਨ ਸੁਣਦੇ ਹੋ ਪਏ ਸੁਣੋ ਸੂਰਾ ਯਾਸੀਨ ਹੈ 36 نمبر 36 نمبر سورہ ہے 38 نمبر آیت ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم والشمس تجری سبحان اللہ اور یہ سورج جو جاری ہے والشمس تجری اور یہ جو سورج چل رہا ہے سبحان اللہ بھئی بولو گے تو میں بھی سبحان اللہ یہ مستقر لہا سبحان اللہ یا اللہ کی اللہ فرمایا اپنی مرضی نال نہیں چل رہا ایک مدار میں چل رہا ہے ایک اینگل میں چل رہا ہے اپنی مرضی نال ایک شوتر دے کروڑویں حصے دے مطابق بھی ادھر ادھر نہیں ہو سکتا مولا کیوں فرمایا ذالکا سورج کی حرکت نہیں ہے ذالکا تقدیر العزیز علیم اے سورج دی حرکت نہیں اے عزت والے علم والے رب دی تقدیر ہے سورج دی حرکت نہیں اے میری تقدیر ہے اللہ دی لکھی ہوئی تقدیر ہے میں پھر آہستہ سے آیت پڑھوں گا چپ کر کے سن لینا اس کے بعد سبحان اللہ کہنا وَالشَّمْسُ تَجْرِي اور یہ سورج جو جاری ہے لِمُسْتَقَرٍّ لَهَا ایک مستقل مدار پہ چل رہا ہے ذَلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ یہ عزت والے علم والے رب کی تقدیر ہے اللہ نے سورہ یاسین دے اندر سورج دی حرکت نو فرمایا اے میری تقدیر ہے اللہ دی لکھی ہوئی تقدیر ہے اللہ دی لکھی ہوئی میں پھر اس کا لطف لینا چاہوں گا اللہ فرمایا یہ ادھر ادھر نہیں ہو سکتا یہ جویں ٹرتا ہے انج ہی ٹرے گا کیوں فرمایا میری لکھی ہوئی ہے میری لکھی ہوئی ہے دی حرکت نہیں میری لکھی ہوئی ہے میری لکھی ہوئی تقدیر ہے دی حرکت تے مولا ہن گل کرنا کی ہے اللہ فرمایا میں کی دسا تینوں وہ سوتے نے نا وہ سوتے نے ਸੁੱਤੇ ਨੇ ਨਾ ਉਹ ਸੁੱਤੇ ਨੇ ਮੌਲਾ ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਨੇ ਨਾ ਮੌਲਾ ਬਿਲਕੁਲ ਤੇਰੇ ਤੇ ਤਕਦੀਰ ਕਿਹਨੇ ਲਿਖੀ ਹੈ ਮੌਲਾ ਤੂੰ ਆਪ ਲਿਖੀ ਹੈ ਤੇ ਫਰਮਾਇਆ ਫਿਰ ਮੈਂ ਹੀ ਲਿਖੀ ਹੈ ਨਾ ਤੇ ਮੌਲਾ ਹੁਣ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਨੀਂਦ ਤੋਂ ਬਦਲ ਛੱਡੀ ਹੈ ਹਾਏ ਹਾਏ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਨੀਂਦ ਤੋਂ ਬਦਲ ਛੱਡੀ ਹੈ
मैं बहावलपुर वालों मैं जानता हूँ ये मेरी नलायकी कम इल्मी और कम कन्वर्सेशन की इस्तात है जो मेरे हल की आयतें आपके सीने में नहीं उतर सकी थोड़ा कसूर नहीं तुसी पूरी तवज्जो कर चुके हो मैं ही तुहानू नहीं समझा सकिया मेरी नलायकी मैं फिर गल पे करना कि सूरज की हरकत अल्लाह की लिखी हुई तकदीर है अल्लाह की तकदीर है फरमाया ना दी नींद खराब ना हुए मैं बदल छी है मैं लिखिया बदल दिता है उन्होंने नींद खराब ना हो मेरे ने हो इतने भी अल्लाह के काफी ने जिन्होंने नींद आ गई है हलाई पजंसिया बंदे अगले अगले फ्रंट सीट नहीं पुत्र सुनीदा मेरे ने ना मेरे ने नींद खराब ना हो दीदी एक सुबहला आखो खराब हो जाए नींद खराब ना हो मेरे ने रुको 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 तकदीर बदल छड़ी उन्हां दी नींद तो तकदीर बदल छड़ी अच्छा मैं समझना कि मैं जे मैं गल समझा चुका हूं तो मेरी तकरीर इत्थे खत्म हो जाती इंसान की जिंदगी में दो चीजें होती हैं एक होता है रूटीन वर्क रोजाना किया जाने वाला काम रोज जड़ा काम करीदा है एक हुंदी है डिजायर खास कदी कदी खास हुंदी है खलीफा जी कल जाना रूटीन ने भाई स्कूले जाना रूटीन ने नौजवान दुकान ते जाना रूटीन ने काम ते जाना रूटीन ने मुरब्बे जाना रूटीन ने मदीने जाना खास या अल्लाह जेड़ा सुभान अल्लाह कह के इजहारे खास करी उदी पूरी कर छे मदीने जाना की ये खास ए रोज हुंदी है नहीं कदी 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 खास कदी ते रूटीन डेली हर रोज काम ते जाना बिला नाला अल्लाह फरमाया आईडी नींद है ना नींद ये खास नहीं रूटीन है नींद की है रोज करने वाला काम रूटीन अल्लाह फरमाया जेड़े मेरे हो ना मैं उन्हें दी रूटीन तो लिखिया बदल देना जी मैनू मैं समझना कि मैं अजे भी गल नहीं समझा सकी मैं उन्हें दी रूटीन तो लिखिया बदल देना या अल्लाह तू की फरमाना चाहना है अल्लाह फरमाया तेनू अजे समझ नहीं आई मैं अपने वली दी रूटीन तो जे तकदीर बदल छड़ा ते जे ओ ख्वाहिश करे फेर नहीं बदलांगा जे ओ मेनू नौजवानों मेनू हुण तक गल दी समझ नहीं सी आई आ हुण कुरान पढ़ के मेनू समझ आ रही है कि वो माई ना बाबे हुरां को लाई सी ते चूंके कादरियां दा दरबार है ते कादरी बैठे हो सारे माई बाबे हुरां को लाई सी ते रोन लग पई आपने मैं तीए रोना की आ कहन लगी हजूर पुत्र सी ते ओ डुब गया है आपने मैं रोना हुणे कढ लैणे आ हजूर होने का रो ना मेरी दी होने का हो सके लज पाला की गल करना पिया मेरा मुंडा कदों कला डूबे ओ सने जांजी डूब गया अब तो मैं पूरी जांजी कर लेने आ हो सके हजूर की गल पे कर दे ओ केड़ा हुन डूबे 11 साल हो गए ने डूबे नु अब तो मैं जे आज ना कटा ते मेनू ओ से आलम कि दे आ ਐਡਾ ਕੋ ਮੁੰਡਾ ਸੀ ਆ ਜਿਹੜਾ ਮੁੰਡਾ ਬੈਠਾ ਨਾ ਐਡਾ ਕੋ ਮੁੰਡਾ ਸੀ ਤੇ ਖੇਡਦਾ ਸੀ ਹੁਸੈਨ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰੋ ਜੀ ਨੂੰ ਸਮਝ ਆਈ ਐਡਾ ਕੋ ਮੁੰਡਾ ਸੀ ਐਡਾ ਕੋ ਮੁੰਡਾ ਹੁਸੈਨ ਨਾਲ ਖੇਡਦਾ ਸੀ ਇੱਕ ਗੱਲ ਲਿਖ ਲਿਆ ਜੇ ਦਿਲ ਤੇ ਨਬੀ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਹੁਸੈਨ ਨਹੀਂ ਸੀ ਖੇਡਦਾ ਸੂਰਾ ਅੰਬੀਆ ਦੀ ਤੀਸਰੀ ਆਇਤ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਏ ਹੁਮ ਯਲਾਬੂਨ ਇਹ ਖੇਡਣਾ ਕੋਈ ਚੰਗੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਤੇ ਮੈਂ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਆਖਾਂ ਹੁਸੈਨ ਖੇਡਦੇ ਸਨ ਹੁਸੈਨ ਨਹੀਂ ਸਨ ਖੇਡਦੇ ਉਹ ਮੁੰਡਾ ਖੇਡਦਾ
ਪਤਾ ਸੀ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਉਹਨੂੰ ਹੁਸੈਨ ਕਿਹੜੀ ਖੇਡ ਲਾਇਆ نہیں آیا حسین اپنی چھت کھلو کے ویکھیا ہاتھ ہو گئی ہے نبی دا شہزادہ چل کے ساڈے ویلے پیا ہوندا ہے جلدی نال اپنی سیڑھیاں تو پائدا پائدا دوسری سیڑھی تو قدم پھسل گیا ہے ریڑدا ریڑدا زمین تے آیا گردن دا منکا ٹوٹ گیا ہے شہید ہو گیا ہے انا للہ و انا الیہ راجعون ہن اودی اماں دا دھیان پیا کہ میرا پتر دنیا تو چلا گیا ہے اپنے پتر دی لاش نو اٹھا کے چار پائی تے رکھ کے اپنی اکھاں دے اتھرو پونج کے اندھی ہے میرا لال معاف کریں بعد چلو گی تینوں میں پہلے حسین دا استقبال تے کر لوا لہرا دے لال دا استقبال تے کر لوا اس آنکھوں اکھاں دے آنسو پونج کے دروازے نو کھول کے اندھی ہے میں انہاں راواں تو قربان نہ جاوا جنہاں تو چل کے نبی دی اولاد ساڈے غریباں دے گھر آ گئی لجپال حسین مائی کا چہرہ مل کے فرمان میں بلا اپنے پتر نو اٹھا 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 اپنے پتر نو میں لین آیا اج آیا کیوں نہیں ہوں ماں کو برداشت مک گئی کنی دیر برداشت کر سکتی سی پتر دا لفظ آیا اکھا میں آنسو جاری ہو گئے رون لگ پہ چیخا نکل گئی رو کے کہنے لگی سائیں ستا پیا ہے ستا پیا ہے سائیں ستا پیا ہے فرمایا اٹھا میں لے کے جا رہا ہوں اٹھا میں لے سائیں ستا پیا ہے میرے کلو نہیں اٹھایا جاتا تسی آپ ہی اٹھا لو اودی میت دے کول جا کے اودے چہرے تو کپڑا اٹھا کے فرمان دے اٹھ میں تینوں لے جایا مظاہر اٹھ کے حسین دے پیچھے ٹریا مائی آواز مار کے اندھی او میرا لال او جڑی اللہ دتی آ او مت گئی آ اج انہیں لے کے دتی آ نبی دے پتر تینو لے کے دتی آ اور جنہیں آج پیچھے ٹریا یہ پیچھا نہ چھٹی کسے دی خواہش تے اللہ تقدیر بدلتا ہے کسے دی روٹین تے تقدیر بدلتا ہے یہ اکھ دے اشارے تے تقدیر بدلتا ہے میں آگے قرآن پڑھنا چاہوں جس کی قرآن سے محبت ہے وہ مل کے سبحان اللہ کہے مڈیو پیو نے نا ویا چھڈیا بیوی دے کول جا کے بیٹھا ساری زندگی مجھاں چرائیاں ڈولے گائے مائیے گائے بیوی کول جا کے بیٹھا نیک پاک